कोई जाए ना जाए, मैं ज़रूर जाऊंगी। मैंने बड़े आराम से कहकर चाय का कप उठाकर होंठों से लगा लिया तो एकदम खामोशी छा गई। मैं किसी की तरफ देख नहीं रही थी, लेकिन महसूस कर रही थी कि सब मुझे ही घूर रहे हैं, और उन घूरती हुई नज़रों में तासुफ के साथ मलामत भी थी। और शायद बाजी तो दांत भी कुचकुचा रही होंगी। कितनी देर बाद बाजी की आवाज़ सुनाई दी। सुना आपने अम्मी ये क्या कह रही है? हाँ, इसकी तो हर बात निराली होती है, ज़रूर वो काम करेगी जिसको मना किया जाए। अम्मी ने पता नहीं बाजी से कहा या अपने आप से, फिर फौरन रोए सुखन मेरी तरफ मोड़ा। क्या कहा तुमने? तुम जाओगी ताया के घर? क्यों? क्यों का क्या मतलब? उनके बेटी की शादी है, कार्ड भेजा उन्होंने, और एक दो आदमियों को भी नहीं बुलाया, सबको बुलाया है और सबको जाना चाहिए। मैंने उसी इत्मीनान से कहा तो बाजी तड़क कर बोली, कोई ज़रूरत नहीं, कोई नहीं जाएगा। अब्बू को मना कर सकती हैं आप? मैंने फौरन पूछा। वो बेशक जाएं, लेकिन हम में से कोई नहीं। मैं जाऊंगी अब्बू के साथ। मैंने उनकी बात पूरी नहीं होने दी। सब जानती हो, फिर भी ऐसा कह रही हो? तुम्हें बहन का ज़रा ख्याल नहीं है? वो लोग ज़्यादा प्यारे हैं तुम्हें। अम्मी को गुस्सा आ गया था। मुझे एहसास दिलाकर बाज रखने की सही की, लेकिन ये नहीं था कि मैं ज़िद में आ गई थी या मुझे एहसास नहीं था, बल्कि मैं बाजी की खातिर ही जाना चाहती थी। इसलिए अपनी बात पर अड़ी रही, और जब अब्बू ने सुना कि मैं उनके साथ जाने को तैयार हूँ तो वो ना सिर्फ खुश हुए बल्कि उस रोज़ 2 टिकट ले आए और मेरे हाथ में थमाते हुए कहने लगे, बेटा तुम्हारी अम्मी की नाराज़गी किसी हद तक ठीक है, लेकिन मैं क्या करूँ, रिश्तेदारी ख़त्म तो नहीं की जा सकती। तुम कोशिश करो कि तुम्हारी अम्मी तुम्हें खुशी से जाने की इजाज़त दें। और मैं क्या कोशिश करती? जहाँ बात शुरू करती अम्मी मुझे बुरी तरह डांट कर रख देती। बाजी अलग नाराज़ थी। मैंने उनसे 1-2 सूट मांगे, वो भी नहीं दिए, हालांकि इस मामले में वो हमेशा से फराख दिल थीं। बहरहाल उनकी नाराज़गी भी बचा थी, इसलिए मैंने उन पर कुछ जताया नहीं। असल में बाजी शुरू से ताया के बेटे आसिम से मंसूब थी। गो कि बाकायदा मंगनी वगैरह नहीं हुई थी, लेकिन अम्मी और ताई अम्मा के दरमियान बात तय हो चुकी थी। उस वक्त ताया अब्बा यहीं लाहौर में थे और हम सब एक ही घर में रहा करते थे, जहाँ कभी कोई ऐसी बात नहीं हुई थी जो दोनों घरों के दरमियान रंजिश का बायस बनती। उसके बरक्स आपस में मोहब्बत और इत्तफाक था। उस वक्त मैं 8वीं क्लास में पढ़ती थी जब अम्मी ने मुझे बताया कि बाजी आसिम भाई की दुल्हन बनेगी, और मुझे याद है मैं इस बात की तस्दीक करने आसिम भाई के पास पहुंच गई थी। सच आसिम भाई, बाजी आपकी दुल्हन बनेगी? तुम्हें किसने बताया? उनके होंठों पर खूबसूरत मुस्कुराहट दबी थी। अम्मी ने। अब अम्मी गलत तो नहीं कह सकती, उन्होंने मेरी नाक छू कर कहा था। और फिर मैंने बहुत खूबसूरत आंख मचोली देखी। आसिम भाई बहाने बहाने से ऊपर आते और बाजी को दिन में कितनी बार नरगिस बाजी से कोई काम याद आता और वो नीचे भागती थी। उन्हीं दिनों ताया अब्बा का ट्रांसफ़र पिंडी हो गया तो पहले वो अकेले गए, गालबन रिहाइश वगैरह का इंतज़ाम किया, उसके बाद अपनी फैमिली को भी ले गए थे। क्योंकि लाहौर और रावलपिंडी में कोई इतना ज़्यादा फासला नहीं था, फिर पता नहीं कैसे खलिज हायल हो गई थी। बस शुरू के चंद माह ही आसिम भाई ने 15वें दिन चक्कर लगाया था, उसके बाद मसरूफियत के बहाने थे। उसके बावजूद अम्मी और खसूसन बाजी ने शायद गुमान भी नहीं किया होगा कि ताई अम्मा यूं अपनी बात से फिर जाएंगे, और वो भी 4 साल इंतज़ार में रखकर। उस अरसे में बाजी के लिए हकीकतन कई अच्छे प्रपोजल आए, जिन्हें अम्मी ने एक ही जवाब दिया था कि वो अपने तायाजाद से मंसूब है, और यही सच था जिसे झुटलाने का अब हमारे पास कोई जवाब नहीं था। उधर से भी तो कोई जवाब पेश नहीं किया गया था, ना कोई उज़र, बल्कि यूं जैसे सिरे से कोई बात हुई ही नहीं थी। जब ही तो एकदम से आसिम भाई की शादी का कार्ड आ गया था, गोया उनके नज़दीक ज़ुबान की कोई अहमियत नहीं थी। और जाहिर है बाजी और अम्मी का गुस्सा बजा था, बल्कि ताया अब्बा के घर से हमेशा के लिए कतई ताल्लुक़ का हक भी रखती थी। और ये नहीं था कि मुझे अफसोस नहीं था, मुझे बहुत दुख हुआ था, और आसिम भाई पर तो बहुत गुस्सा था, जिन्होंने मेरी इतनी प्यारी बाजी को दुख दिया था। उन्होंने ऐसा क्यों किया? शायद मैं यही जानने के लिए उनकी शादी में जा रही थी। सुनो, मुझे सूटकेस में कपड़े रखते देख बाजी कहने लगी, क्या तुम्हें ज़रा भी एहसास नहीं है कि उन लोगों ने हमारे साथ क्या किया? क्यों नहीं? मैंने अपने काम में मसरूफ़ रहकर कहा तो बाजी ने एकदम मेरा बाजू पकड़कर मुझे अपनी तरफ मोड़ लिया। फिर क्यों जा रही हो? उन्हें यह बताने कि उनके इस इक़दाम से हमें कोई अफसोस नहीं हुआ। मेरे इतने से कहने पर बाजी सुलग गई। क्या मतलब है तुम्हारा? ये मैं आपको आकर बताऊंगी, देखिए अबू पुकार रहे हैं। मैंने जल्दी से सूटकेस बंद किया और ज़बरदस्ती बाजी के गले लगकर बाहर निकल आई। अबू तैयार खड़े थे और उन्हीं की वजह से अम्मी मुझे बुरा भला नहीं कह सकीं, अलबत्ता उनकी आंखों में सख्त नागुवारी और खशोनत थे। मैं डरते डरते उनके गले लगी तो धीरे से तंबी करते हुए बोली,
خبردار کسی پر کچھ جتانا نہیں، تمہاری باجی کے لیے کوئی کمی نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں، میں نے کہا اور دروازے میں کھڑی باجی کو دیکھ کر مسکرائی تھی۔ تایا ابا کے گھر بڑی رونق تھی۔ کراچی سے چھوٹی پھپھو، خالہ اور عذرا کے ساتھ آئی ہوئی تھیں، اور تائی اماں کی بہن اپنے بچوں کے ساتھ موجود تھیں، اور پتہ نہیں 2 لڑکیاں کون تھیں، انہیں میں نہیں پہچانتی تھی۔ بہرحال میں سب سے مل کر بیٹھی تو تائی اماں پوچھنے لگیں، اور سب لوگ نہیں آئے، بس تم اکیلی آئی ہو؟ سب تیار تھے تائی اماں، بس اچانک امی کی طبیعت خراب ہو گئی اور انہی کی وجہ سے باجی کو بھی رکنا پڑا۔ میں تو سوچ کر آئی تھی، بڑے آرام سے کہہ دیا۔ میں سمجھی کوئی ناراضگی ہے۔ تائی اماں کے دل میں چور تھا، جبھی تو انہوں نے ایسے بات کہی جسے میں نے پکڑ لیا۔ ناراضگی کیسی تائی اماں؟ وہ نرگس۔ انہیں کوئی جواب نہیں سوجا تو نرگس کو پکارنے لگیں، بہت خوشی ہو رہی ہے مجھے یہاں آ کر۔ عاصم بھائی کہاں ہیں؟ اور وہ ہمایوں کتنا عرصہ ہو گیا سب سے ملے ہوئے؟ میں نے خوشی کے اظہار کے ساتھ کہا۔ تبھی نرگس آ کر پوچھنے لگی، کس نے پکارا ہے مجھے؟ میں نے۔ اینی کے لیے چائے وغیرہ لاؤ، اتنی سردی میں آ رہی ہے۔ میں چائے ہی بنانے جا رہی تھی۔ چلو میں بھی چلتی ہوں۔ میں اٹھ کر نرگس کے ساتھ کچن میں آ گئی۔ اور سناؤ، کیا کر رہی ہو آج کل؟ نرگس باجی نے چولہا جلاتے ہوئے پوچھا۔ ابھی انٹر کے امتحانوں سے فارغ ہوئی ہوں، جبھی تو آ گئی۔ اور سمی؟ سمی باجی ایم اے کر رہی ہیں۔ میں نے جھوٹ بولتے ہوئے بغور نرگس باجی کو دیکھا۔ وہ جن کی باجی سے دوستی تھی، ان کے بارے میں پوچھتے ہوئے نظریں چرا گئی تھیں۔ اچھا، کس سبجیکٹ میں؟ انگلش میں۔ کبھی کبھی جھوٹ بولنے میں بڑا مزہ آتا ہے، لیکن اسے تو اردو ادب سے لگاؤ تھا۔ ابھی بھی ہے۔ خیر آپ بتائیں، آپ کیا کر رہی ہیں؟ میں نے بات کا رخ ان کی طرف موڑ دیا۔ میں نے گریجویشن کر لیا ہے۔ اور ہمایوں بھائی کیا کر رہے ہیں؟ وہ بھی جاب سے لگے ہیں۔ تمہاری ان سے ملاقات نہیں ہوئی؟ اور عاصم بھائی سے؟ انہوں نے ایک نظر مجھ پر ڈال کر پوچھا۔ نہیں۔ اچھا جاؤ تم اوپر عاصم بھائی سے ملاؤ، میں تب تک یہ کباب تل لوں۔ انہوں نے فریزر میں سے کباب نکالتی ہوئے کہا تو میں نہ چاہتے ہوئے بھی کچن سے نکل آئی۔ پھر سیڑھیاں چڑھتے ہوئے عاصم بھائی کے سامنے مزید کوئی جھوٹ بولنے کے لیے خود کو تیار کر رہی تھی۔ عاصم بھائی؟ مجھے نہیں معلوم تھا عاصم بھائی کا کون سا کمرہ ہے، اس لیے راہداری میں رک کر میں نے پکارا، جواب ندارد۔ دوسری اور پھر تیسری پکار پر ایک کمرے کا دروازہ کھول کر جو شخص سامنے آیا، اسے میں پہلی نظر میں بالکل نہیں پہچان سکی۔ البتہ یہ یقین تھا کہ وہ عاصم بھائی نہیں ہے، اور ادھر وہ بھی نہیں پہچانا تھا جب بھی پوچھنے لگا، آپ کون؟ اینی، نورولین۔ میں نے اپنا نام بتایا تو وہ ایک دم خوش ہو کر بولا، ارے تم اینی؟ کمال ہے، میں نے تمہیں پہچانا نہیں، آؤ اندر آ جاؤ۔ پہلے اپنی پہچان تو کرائیں۔ ہمایوں، صرف نام کافی ہے، یہ پورا بایو ڈیٹا بتاؤں؟ میں ہنس پڑی، نام ہی کافی ہے۔ اور کون کون آیا ہے؟ انہوں نے اشتیاق سے پوچھا۔ بس میں اور ابو، امی کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی اس لیے نہیں آ سکیں، بہت معذرت کر رہی تھیں۔ اور سمی؟ انہوں نے کھوجتی ہوئی نظروں سے دیکھا تو اس بات پر میری زبان لڑکھڑا گئی۔ وہ امی کی وجہ سے نہیں آئی، ظاہر امی کو اکیلا تو نہیں چھوڑا جا سکتا تھا، میں آتی یا وہ، اور میں نے ضد کی۔ تم ضدی تو کبھی نہیں تھیں۔ ان کی نظریں ابھی بھی مجھ پر جمی تھیں۔ اب ہو گئی ہوں، میں ہلکے پھلکے انداز میں کہہ کر ہنسی۔ اچھا چلو میں چچا جان سے مل لوں۔ میں عاصم بھائی سے نہیں ملی، وہ موجود نہیں ہیں۔ وہ ان کے کمرے کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، پھر آگے بڑھ گئے تو میں ان کے پیچھے چل پڑی۔ پھر رات کے کھانے پر عاصم بھائی سے ملاقات ہوئی۔ خاصا لیا دیا انداز تھا ان کا، جبکہ باقی سب کے ساتھ خوب ہنس بول رہے تھے۔ میں سمجھ گئی اندر سے خائف ہیں کہ کہیں میں کچھ جتا نہ دوں، اور میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا۔ البتہ میں یہ ضرور جتانا چاہتی تھی کہ ان کی طرح ہمارے نزدیک بھی گزری کسی بات کی کوئی اہمیت نہیں۔ میں بڑی بے چین تھی۔ جب تک ٹیبل پر ابو اور تایا ابا موجود رہے، میں بمشکل خود پر جبر کیے بیٹھی رہی، اور جب وہ دونوں چلے گئے تب میں نے عاصم بھائی کے ساتھ بیٹھی پھپھو کو مخاطب کر کے کہا، پھپھو باجی کی شادی میں بھی آپ کو پہلے سے آنا ہے۔ میں نے محسوس کیا سب میری طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ آئیں گی نا پھپھو؟ ہاں کیوں نہیں، اللہ جلدی وہ گھڑی لائے، سمی کے نیک نصیب ہوں، اچھا بر ملے اسے۔ پھپھو نے دعائیہ کلمات کے ساتھ کہا، آپ کی دعائیں ہیں پھپھو، باجی کی جہاں بات طے ہوئی ہے وہ سب لوگ بہت اچھے ہیں۔ میں کہہ کر اپنی پلیٹ پر جھک گئی۔ سمی کی بات کر رہی ہو؟ کہاں نسبت طے ہوئی اس کی، اور کب؟ تائی اماں کے اچھمبے پر میں نے ان سے زیادہ حیرت کا اظہار کیا۔ آپ کو نہیں پتا تائی اماں، باجی کی منگنی کو تو 1 سال ہو گئے، اور اب تو فیضان بھائی امریکہ سے آنے والے ہیں، ان کے آتی ہی شادی طے ہو جائے گی۔ فیضان نام ہے ان کا؟ کیسے ہیں؟ پھپھو کی بیٹی عذرا نے شوق سے پوچھا۔ بہت اچھے، بہت ہینڈسم، امریکہ سے انجینئرنگ کی ڈگری لے کر آ رہے ہیں۔ میں نے کنکھیوں سے عاصم بھائی کو دیکھا، ان کے چہرے پر خجالت نے مجھے بہت اطمینان اور خوشی بخشی تھی۔ حالانکہ جو کچھ میں نے کہا وہ سب جھوٹ تھا، اور سچ بول کر کیا ملتا مجھے؟
एहसास तौहीन जो अब मैंने उनके खाते में डाल दिया था। अगली शाम दुल्हन के यहाँ मेहंदी लेकर जाना था। सब अपनी अपनी तैयारियों में लगे थे। मुझे एक तो अजरा के बाल बनाने में देर हो गई, उसके बाद अपनी तैयारी, और जब मैं बाहर निकल कर आई तो तीनों गाड़ियों में कहीं जगह नहीं थी। उधर अम्मी के पास चली जाओ ना, नरगिस बाजी ने अगली गाड़ी की तरफ इशारा करके कहा। फिर खुद उतरकर मेरे साथ आईं, लेकिन ताई अम्मा के पास बिल्कुल जगह नहीं थी। तब मजबूरन नरगिस बाजी को मुझे अपने साथ बिठाना पड़ा। वो शायद कपड़े ख़राब होने के डर से मुझे जगह नहीं दे रही थी। चले, हमायूं के पूछने पर मैं उछल भी नहीं सकी, क्योंकि उनके और नरगिस बाजी के दरमियान बैठी थी, और बैठते हुए मैंने बिल्कुल गौर नहीं किया था। अब बहुत अजब सा लग रहा था, इतनी गुर्बत जिसने मेरे हवास गुम कर दिए थे। पिछली नशिस्त पर बैठी लड़कियां और नरगिस बाजी मुसलसल कुछ न कुछ बोल रही थीं। बस एक मैं खामोश थी और बिल्कुल गैर इरादी तौर पर अपने बाजू से टच होते उनके बाजू के लम्स को महसूस करते हुए मेरे दिल की धड़कनें बहुत मध्यम और कभी बहुत तेज़ हो रही थीं। एनी, तुम खुश हो? अकब से अजरा ने मेरा कंधा छूकर कहा तो उसकी तरफ चेहरा मोड़ते हुए मेरी नज़रें हमायूं के होंठों में दबी मुबहम सी मुस्कुराहट में उलझ गईं। उस पल हमायूं ने मुझे देखा था और फिर यूं मोड़ काटा कि संभलते संभलते भी मेरी पेशानी उनके कंधे से जा लगी। उफ, क्या मुसीबत है! मैं फ़ौरन सीधी हो बैठी। लो भाई, आ गया आसिम भाई का ससुराल। हमायूं ने वसी रकबे पर फैले आलीशान बंगले के सामने गाड़ी रोकी तो मैं सचमुच बहुत हैरान होकर देखने लगी थी, क्योंकि ताया अब्बा की तो इतनी हैसियत नहीं थी। और फिर मामूली सूरत की दुल्हन को देखकर अपने आप मेरी समझ में आ गया कि आसिम भाई ने बंगला, गाड़ी और पैसे के एवज खुद को बेच डाला है। उस रात पप्पू कितनी देर तक मुझसे ही बातें करती रहीं। ये दुल्हन लाई है भाभी बेगम, ज़रा आसिम के जोड़ की नहीं, इससे अच्छी खूबसूरत लड़कियां तो ख़ानदान में मौजूद थीं। पता नहीं पप्पू का इशारा बाजी की तरफ था या उन्होंने यूं ही एक बात की थी। ख़ानदान की कोई लड़की अपने साथ ये इतना कुछ तो नहीं ला सकती थी पप्पू, मैंने कहा तो पप्पू तायद करती हुए बोली। ठीक कहती हो, लेकिन अब आसिम तो हाथों से निकल गया ना। वो लड़की कहाँ इस घर में रहेगी, आसिम को लेकर अपने बंगले में चली जाएगी। हो सकता है। मुझे आसिम भाई पर अफसोस हो रहा था। फिर वलीमे के बाद अब्बू ने मुझे वापसी की तैयारी करने को कहा तो ताया अब्बा के साथ नरगिस बाजी भी मेरे रुकने पर इसरार करने लगी और मेरी समझ में नहीं आया क्या करूं। अम्मी और बाजी की नाराज़गी के ख्याल से जाना चाहती थी, जबकि दिल रुकने पर तो आमादा था। सारा वक्त तो शादी की मसरूफियत में गुजर गया, अब फारिग हुए हैं तो हम तुम्हें खूब घुमाएंगे। मरी, इस्लामाबाद, पता है मरी में बर्फ़बारी हो रही है। नरगिस बाजी ने मेरे इश्तियाक को हवा दी, फिर अब्बू से कहने लगी, चचा जान, एनी को कुछ दिन यहीं रहने दें, यूं भी आजकल ये फारिग है। एनी की मर्ज़ी बेटा, रहना चाहे तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। अबू मेरी मर्ज़ी पर छोड़कर खुद बरी और ज़िम्मा हो गए और मैं गू मगू की कैफियत में खड़ी थी कि करीब से हमायूं सरगोशी करते हुए निकल गए। तुम्हें अभी रुकना है। उनके लहजे में इल्तिजा थी न तहक्कुम। जाने क्या था कि मैं अपना सूट केस उठाकर नरगिस बाजी के कमरे में रख आई। मुझे हमेशा से बर्फ़बारी देखने का बहुत शौक था और मैं सचमुच दीवानी हो गई थी। रगों में लहू मुंजमद कर देने वाली सर्दी की परवाह किए बगैर दोनों हाथों से बर्फ़ समेटकर घरौंदा बनाने की कोशिश करने लगी तो नरगिस बाजी ठिठुरती हुई बोली, ओ फैनी, मर जाओगी, उठो यहाँ से। 1 मिनट प्लीज़, मैंने मिन्नत से कहा। तभी हमायूं मेरे सामने पंजों पर बैठते हुए बोले, ऐसा घरौंदा क्यों बना रही हो जो ज़रा सी तपिश से पिघल जाएगा। मैंने चौंक कर देखा, उनकी नज़रें मेरे हाथों पर थी। ये तो बस यूं ही। मैं घबरा कर खड़ी हो गई और नरगिस बाजी की तरफ बढ़ते हुए मेरे ही पांव तले मेरा घरौंदा बिखर गया था। फिर एक जगह कॉफ़ी पीते हुए मैंने महसूस किया कि नरगिस बाजी और हमायूं इशारों की ज़ुबान में एक दूसरे से कुछ कह रहे थे। मैंने कस्तन उन दोनों की तरफ से रुख मोड़ लिया ताकि वो आसानी से बात कर सकें, क्योंकि कभी बाजी और मेरे दरमियान भी कोई तीसरा मौजूद होता तो बाजी इसी तरह इशारे में मुझे कोई बात समझाने की कोशिश करती और मैं इस मामले में इतनी अनाड़ी थी कि अक्सर झिंझला जाती थी। इसलिए मैंने उन दोनों की तरफ से अपना ध्यान हटा लिया था। सुनो, कुछ देर बाद नरगिस बाजी मुझे अपनी तरफ मुतवज्जे करके कहने लगी, तुम्हें याद है जब हम लाहौर में थे तो हमारी माओ ने आसिम भाई और सिमी की निस्बत तय की थी? फिर मैंने जवाब की बजाय सवाल उठा दिया। फिर ये कि तुम लोगों को आसिम भाई की शादी पर तो हैरत हुई होगी। उन्होंने कहा तो मैं बज़ाहिर लापरवाही से कंधे उचकाकर बोली, नहीं, ऐसी कोई हैरान कुन बात तो नहीं है। कैसे नहीं है? हमायूं बोल पड़े। न सिर्फ हैरान कुन बल्कि अफसोसनाक भी। क्या अब तक सिमी को उस इंतज़ार में नहीं बिठाया गया कि? नहीं हमायूं भाई, मैंने उनकी बात पूरी नहीं होने दी। अम्मी ने तो बहुत पहले समझ लिया था कि उनके और ताई अम्मा के दरमियान तय होने वाली बात की कोई अहमियत नहीं, क्योंकि उस तरफ बिल्कुल खामोशी थी। अगर वक्फे वक्फे से याद दहानी कराई जाती तब तो अम्मी बाजी को बिठाए रखती
اور باجی نے بھی بہت جلد حقیقت کو تسلیم کر لیا تھا. جبھی تو فیضان بھائی کے ساتھ ان کی منگنی ہوئی، وہ بھی ان کی پسند سے. کیا واقعی تم سچ کہہ رہی ہو؟ نرگس باجی نے بے یقینی سے پوچھا. جھوٹ بول کر کیا ملے گا مجھے؟ میں کستن مسکرائی تو ہمایوں نے یوں گہری سانس کھینچی جیسے دل سے کوئی بوجھ اتر گیا ہو. تب نرگس باجی کہنے لگیں، ہم نے خاموشی یوں اختیار کر لی تھی کہ عاصم بھائی اپنے دل اور باس کے چکر میں آ گئے تھے، اور اس تمام عرصے میں ہم سب نے بہت کوشش کی کہ وہ بہت بڑا آدمی بننے کا خیال چھوڑ دیں، لیکن یقین کرو ہم میں سے کوئی بھی شادی پر راضی نہیں تھا. چلیں، جو ہوا اچھا ہوا. میں نے ان کے چہروں پر ندامت دے کر بات ختم تو کر دی، لیکن اب مجھے اپنے دل پر بوجھ محسوس ہو رہا تھا. پتہ نہیں میرا جھوٹ کب تک چلے گا. پھر جتنے دن میں تایا ابا کے گھر رہی، مجھے ہر دم یہی خدشہ رہا کہ کہیں میرا جھوٹ کھل کر مجھے ان سب کے سامنے شرمندہ نہ کر دے، کیونکہ وہ تو اعتراف کر کے ہلکے ہو گئے تھے اور میرے لیے یہ بہت مشکل تھا. شاید اسی خوف سے میں نے واپسی کی رٹ لگا دی. بس تایا ابا، بہت رہ لیا، اب ابو کو فون کریں مجھے آ کر لے جائیں. میں تایا ابا کی منت کر رہی تھی. بیٹا کیوں اتنی پریشان ہو گئی ہو؟ یہ بھی تمہارا اپنا گھر ہے. تایا ابا نے شفقت سے میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اصل میں کبھی امی اور باجی سے اتنے دن دور نہیں رہی. اچھا ٹھیک ہے، میں فون کرتا ہوں تمہارے ابو کو. تایا ابا نے مجھے بچوں کی طرح بہلایا، پھر میری ضد پر اسی وقت فون کرنے لگے تو میں نرگس باجی کو اپنے جانے کا بتانے کے لیے بھاگتی ہوئی آ رہی تھی کہ سامنے سے آتی ہوئی ہمایوں سے ٹکرا گئی. خیریت؟ انہوں نے مجھے بدحواس دے کر پوچھا تو میں جلدی سے بولی، میں واپس جا رہی ہوں، ابو آ رہے ہیں مجھے لینے. کب؟ میرا خیال ہے شام تک آ جائیں گے. میرے خیال پر انہوں نے ذرا سی بھویں اچکا کر پوچھا، فون آیا ان کا؟ نہیں، میں نے تایا ابا سے کہا ہے انہیں فون کرنے کو اور وہ کر رہے ہیں. میں بتا کر جانے لگی کہ انہوں نے اچانک میرا بازو تھام لیا. سنو، پھر کب آؤ گی؟ پتہ نہیں، میں بہت نروس ہو گئی تھی. مجھے پتہ ہے. وہ میری کھلی آنکھوں میں دیکھ کر مسکرائے. بہت جلد ہم تمہیں لے آئیں گے، ہمیشہ کے لیے. پلیز میرا بازو چھوڑیں. پہلے بتاؤ، آؤ گی نا ہمارے ساتھ، کبھی نہ جانے کے لیے؟ ان کے لہجے میں جذبوں کی شدتیں میرا وجود پہ گلہائے دے رہی تھیں. بمشکل تمام میں ان کی گرفت سے اپنا بازو چھڑا کر بھاگی تھی. امی اور باجی تو پہلے ہی میرے جانے سے ناراض تھیں. مزید وہاں رکنے پر تو ان کی ناراضگی سوا ہو گئی تھی، لیکن میں نے بہت جلد انہیں منا لیا اور رات میں باجی کے لحاف میں گھس کر میں نے انہیں وہ ساری باتیں کہہ سنائیں جو تایا ابا کے گھر میں نے جھوٹ کہی تھیں. تم نے جھوٹ کیوں بولا؟ باجی سب سن کر افسوس سے بولی. اس لیے کہ عاصم بھائی اس زوم میں نہ رہیں کہ انہوں نے آپ کو ٹھکرایا ہے. اس کے برعکس اپنے ٹھکرائے جانے کے احساس سے وہ کبھی آپ کے سامنے سر نہیں اٹھا سکیں گے. یہ تو ہے. باجی نے پہلے میری تائید کی، پھر کہنے لگی، لیکن اینی، کیا اس سے میرے اندر سے ٹھکرائے جانے کا احساس مٹ جائے گا؟ مٹ جائے گا، میں نے لاپرواہی سے کہا. اچھا یہ بتاؤ نرگس کیسی ہے؟ باجی کو غالباً اپنے نرگس کے ساتھ گزرے دنوں کی یاد آ گئی تھی، جب یہ اشتیاق سے پوچھنے لگی. ٹھیک ہے، آپ کو بہت یاد کرتی ہیں. اور ہمایوں؟ ہمایوں؟ ہونٹوں کی بے آواز جنبش کے ساتھ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا تھا اور ذہنی روح بہک گئی. کہاں کھو گئی؟ باجی نے میرا گال تھپکا تو میں چونک کر بولی، نیند کا جھونکا آ گیا تھا. جاؤ سو جاؤ. میں فوراً اٹھ کر اپنے بیڈ پر آ گئی اور لحاف میں منہ چھپا کر اپنی دھڑکنیں شمار کرنے لگی تھی. میری زندگی میں خوبصورت موڑ آ گیا تھا. میں آہٹوں پر چونکنے لگی تھی اور جاگتی آنکھوں میں جانے کیسے کیسے خواب سجا لیے تھے. کتنے دن گزر گئے. ہمایوں نے بہت جلد آنے کو کہا تھا. میں ایک ایک دن گن رہی تھی اور کتنی نادان تھی جو یہ بھول گئی تھی کہ مجھ سے پہلے باجی ہیں جن کی فکر میں امی اپنی نیندیں کھو بیٹھی ہیں. یہ احساس مجھے اس وقت ہوا جب امی کی ایک جاننے والی اپنے بیٹے کا پروپوزل میرے لیے لے کر آئیں اور امی نے یہ کہہ کر منع کر دیا کہ جب تک بڑی کی نہیں ہو جاتی چھوٹی کا انہیں سوچنا بھی نہیں. مجھے جہاں اس پروپوزل کے ٹل جانے کا اطمینان ہوا، وہاں یہ خیال کہ کہیں ہمایوں کے لیے بھی ایسا ہی جواب نہ ہو، اور اس خیال نے مجھے پریشان کر دیا. جتنی شدت سے منتظر تھی اسی شدت سے دعا کرنے لگی کہ ان کی طرف سے ابھی کوئی نہ آئے. آج کل تمہارا دھیان کہاں رہتا ہے؟ کام کیا کہو، کرتی کیا ہو؟ اس روز باجی نے مجھے ٹوکا تو میں بری طرح سٹپٹا گئی. وہ اصل میں رزلٹ آنے والا ہے نا، دعا کریں میں پاس ہو جاؤں. پہلے کبھی تم فیل ہوئی ہو جو اب ہوگی؟ خواہ مخواہ کی فکر. باجی الٹا مجھے لتاڑنے لگی. نہیں، کام کرنے کو دل چاہتا تو مت کرو. کیوں بگڑ رہی ہیں خواہ مخواہ؟ مجھے اچانک غصہ آ گیا. خواہ مخواہ بگڑ رہی ہوں؟ یہ دیکھو. باجی پتیلی میرے سامنے کرتی ہوئی بولی، میں نے چاول بھگونے کو کہا تھا، تم نے لے کے آٹے کی لئی بنا دی. یہ آٹا ہے؟ میں نے ان کے ہاتھ سے پتیلی جھپٹ لی. آٹا، اب اسے اپنے سر پر تھوپو.
बाजी कहती हुई किचन से निकल गई तो बजाय शर्मिंदा होने के मैं हंसती चली गई। फिर कुछ दिनों में मेरा रिजल्ट आ गया। हस्बे साबिक बहुत अच्छे नंबरों से पास हुई थी। इसके बावजूद मैंने आगे पढ़ने से इनकार कर दिया क्योंकि अब मेरा किसी काम में, किसी बात में दिल नहीं लगता था। फिर गालिबन मेरे लाशऊर में ये बात भी थी कि किसी भी दिन हुमायूं का प्रपोजल आने से मेरी शादी तय हो सकती है। तब पढ़ाई दरमियान में रह जाएगी, इसलिए भी मना कर दिया जाए। लेकिन जब अब्बू ने सुना तो मुझे बहुत डांटा कि मैं किस हिसाब से तालीम को खैराबाद कह रही हूँ, और फिर मुझे फ़ौरन कॉलेज जाने का हुक्म सादिर किया था। मैंने मजबूरन बीए में एडमिशन ले लिया और फिर वही रूटीन शुरू हो गई थी जो पहले मुझे अच्छी और अब इंतहाई बोर लगने लगी थी। अजीब रूखे फीके दिन थे। मैं सख्त उकताई हुई थी। अपने आप पर भी गुस्सा आता था कि मैं क्यों आसिम भाई की शादी में गई। काश अम्मी और बाजी की बात मान लेती तो आज सुकून से होती। हुमायूं ने ज़िंदगी को नया मोड़ देकर तो मुझे बेसकून कर दिया था। कभी उसके आने की दुआ, कभी ना आने की। पता नहीं मेरी ये बेसकूनी और बेचैनी कब ख़त्म होगी। उन्हीं दिनों बाजी के लिए एक अच्छा प्रपोजल आया जिसकी मुकम्मल छानबीन के बाद अब्बू ने हामी भर ली तो उस रोज़ मेरी दुआओं को किनारा मिल गया। यानी अब सिर्फ हुमायूं के आने की दुआ थी जो दिल की गहराइयों से निकलकर यूं मकबूल हुई कि तीसरे दिन जब मैं कॉलेज से लौटी तो वो ताया अब्बा और ताई अम्मा समेत मौजूद थे। मेरा दिल उन्हें देखते ही बेकाबू हो गया था। वो मुश्किल खुद को संभालती ताई अम्मा से लिपट गई। आप कब आई ताई अम्मा? अब तो जाने को तैयार बैठे हैं, बस तुम्हारे इंतज़ार में रुके हुए थे। ताई अम्मा ने मेरी पेशानी चूम कर कहा तो मैं उछल पड़ी। क्या मतलब, अभी से जाने की बात क्यों कर रही हैं? बेटा हम सुबह से आए हैं और अब चलेंगे तो शाम तक घर पहुंच जाएंगे। ताया अब्बा ने सुबह से यूं कहा जैसे बहुत दिन हो गए हों। ये भी तो आपका घर है ताया अब्बा? क्यों नहीं बेटा, असल में नरगिस वहाँ के लिए है। आसिम और दुल्हन कराची गए हुए हैं और क्योंकि उनके आने का कुछ पता नहीं है इसलिए हम नरगिस को साथ लेकर नहीं आए। ताया अब्बा ने जाने का सबब बताया तो मैं दसदीदा नज़रों से हुमायूं को देखते हुए बोली, फिर भी ताया अब्बा शाम तक तो रुके ना, अब्बू से नहीं मिलेंगे? उनसे मुलाकात हो गई थी सुबह और हम इंशाल्लाह फिर आएंगे। अच्छा भाभी बेगम चलते हैं। ताया अब्बा कहते हुए उठ खड़े हुए तो मैं हैरान होकर अम्मी को देखने लगी। मुरवतन भी उन्हें रुकने को नहीं कह रही थी। उसके बरक्स ताई अम्मा से गले मिलकर यूं खड़ी हो गई जैसे खुदाफिज कह रही हूँ। बाजी, मैंने बाजी की तलाश में नज़रें दौड़ाने के साथ उन्हें पुकारा भी, लेकिन वो जाने किस कोने में थी। मेरी पुकार का कोई जवाब नहीं दिया। तब मैं अकेली ताई अम्मा के साथ गेट तक आई। उन्हें और ताया अब्बा खुदाफिज कहा, फिर पलटकर हुमायूं को देखा तो वो धीरे से बोला, मैं ये कभी नहीं कहूँगा कि जो हुआ अच्छा हुआ। जी? मैं समझी नहीं और वो मुझे समझाने के लिए रुके नहीं, फ़ौरन बाहर निकल गए। मैं हैरान होकर देखती रही। जब उनकी गाड़ी मोड़ पर नज़रों से ओझल हो गई तब मैं भागती हुई अंदर आई ताकि अम्मी को उनके नामुनासिब रवैये का एहसास दिला सकूं। लेकिन आगे बाजी को हंसते देखकर मैं ठटक कर रुक गई। क्या हुआ बाजी? अरे आज तो कमाल हो गया, मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरे अंदर से ठुकराए जाने का एहसास मिट गया है। मैंने अपना बदला ले लिया है। बाजी के चेहरे पर ऐसी चमक थी जो इससे पहले मैंने कभी नहीं देखी थी। किससे? मैंने कदरे गुमसुम अंदाज में पूछा तो बाजी जोर देकर बोली, इन्हीं लोगों से जिन्होंने मुझे ठुकराया था। पता है ये लोग अब तुम्हारे लिए आए थे। कितने अहमक हैं, ये भी नहीं सोचा कि जिस घर की एक लड़की को रिजेक्ट कर चुके हैं वहाँ की दूसरी लड़की क्यों कर हामी भरेगी। फिर भी मैंने ऐसा कुछ नहीं जताया। फिर मेरा दिल बैठने लगा। फिर ये कि जो बातें तुमने मेरे बारे में उनसे कही थी वही मैंने भी दोहरा दी। ठीक कहा था तुमने ऐनी, कभी कभी झूठ बोलने में बड़ा मज़ा आता है। मुझे भी बहुत मज़ा आया जब मैं इंतहाई मासूम बनकर कह रही थी, आपको ऐनी ने नहीं बताया ताई अम्मा, उसकी मंगनी को 6 महीने हो गए हैं और अब तो वो लोग शादी पर बहुत इसरार कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। बाजी अपने कारनामे पर खुद ही बेतहाशा हंस रही थीं और इस तरह लौट पौट होते हुए उन्होंने खुद को बेड पर गिराया तो हंसी के दरमियान मुझे सिसकी की आवाज़ सुनाई दी थी। जाने के इसके होंठों पर नारसाई का दुख एक पल में तड़प कर दम तोड़ गया था, मेरे या बाजी के।